बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, सबसे पहले तो बड़ी माजरत, रेगुलर व्लॉग नहीं कर सका, तबीयत ख़राब थी। तबीयत नासाजी के बाद से राब्ता जो है वो आपके साथ मुनक़ता हो गया। इंशाल्लाह अभी एक रेगुलर सिलसिला जो है वो चलेगा। लेकिन बहुत बड़ा सरप्राइज़ आया है सुप्रीम कोर्ट से आज, और जनाब वो एक्सटेंशन आइनी तरमीम वाले जो ख्वाब हैं वो तमाम के तमाम अधूरे रह गए हैं। और जस्टिस मंसूर अली शाह ने प्रोग्राम जो है वो वाड़ के रख दिया है। कादी फैज़ ईसा साहब के जो ख्वाब हैं वो कह लें कि रेज़ा रेज़ा हो गए हैं। एक्सटेंशन वाले जो उन्होंने चाहत भी बाद में जनाब एक वजाहत भी जारी की कि मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैंने तो बला बला इस पर बात की थी, तो वो आज प्रोग्राम वाड़ दिया है। बरोज़ हफ्ता बहुत बड़ा सरप्राइज़ दिया और यूँ कह लें कि नाले पे दल मारा है सुप्रीम कोर्ट ने। आज बड़े ठीक वक्त के ऊपर जो है ये एक सरप्राइज़ है, जबकि एक बड़ी बारीक वारदात जो है वो गवर्नमेंट डालने जा रही थी आइनी तरामीम के चक्कर में। पूरा अदालती एक आइनी पैकेज है, उसके ऊपर भी बात करते हैं, उसकी डिटेल भी आपके सामने रखेंगे। लेकिन सबसे पहले नाज़रीन, पीटीआई की जो मखसूस नशिस्तों की दरख्वास्तों पर वजाहत जारी कर दी गई है 8 रुकनी बेंच की जानिब से। अब इसमें वो सारी चीज़ें हैं जो जनाब पूरा का पूरा प्रोग्राम वाड़ के रख दिया है। अब तबीयत साफ करके रख दी है। जो अबहाम थे, जो जनाब मेरी शको शुबहात थे, वो तमाम के तमाम जो है वो सुप्रीम कोर्ट ने दूर करके रख दिए और धमकी लगाई बाकायदा इलेक्शन कमीशन को। अब नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट के अक्सरियती फैसला देने वाले जजों ने वजाहत में कहा है कि 12 जुलाई के फैसले में कोई अबहाम नहीं है। अब 12 जुलाई का जो फैसला मखसूस नशिस्तों वाला आया था और सुप्रीम कोर्ट का 12 जुलाई का शॉर्ट ऑर्डर बहुत वाज़ेह है और इलेक्शन कमीशन ने इस हुक्म को गैर ज़रूरी तौर पर पचीदा बना लिया। वजाहती बयान में हुक्म दिया गया कि फैसले पर अमल दरामद ना करने के संगीन नताइज हों। ठीक है, यानी कि अदालत ने कह दिया भाई अगर आप अमल दरामद नहीं करवाते, यानी कि तहरीक इंसाफ के जो हलफनामा जिन्होंने जमा करवाया उनको तहरीक इंसाफ के आप जो अरकान हैं वो डिक्लेयर नहीं करते, और जनाब इस जो अमल जो 12 जुलाई का फैसला उसके ऊपर आप अमल दरामद नहीं करते तो संगीन नताइज आपको भुगतना पड़ेंगे। फिर नाज़रीन, वजाहत में कहा गया कि बैरिस्टर गोहर को चेयरमैन पीटीआई और उमर अयूब को सेक्रेटरी जनरल तस्लीम किया जा चुका है। फिर उसके बाद नाज़रीन, यानी कि सुप्रीम कोर्ट ने हर चीज़ जो है वो लेवल कर दी, यानी कि अब कोई किसी वजाहत की ज़रूरत ही नहीं है। ना इलेक्शन कमीशन उसमें कोई रखना डाल सकता है, ना कोई और वारदात डाल सकता है। फिर नाज़रीन, वजाहती बयान के मुताबिक हासिल करदा नशिस्तें फ़ौरन इस सियासी जमात को हासिल करदा नशिस्त तस्वुर की जाए और कोई बात का अमल इस वक्त के मुतल्लका तारीखों पर होने वाले मुआहदे तब्दील नहीं कर सकता। तयशुदा हैसियत के मुताबिक एक कामयाब उम्मीदवार पीटीआई के उम्मीदवार थे, यानी कि जितने भी कारकुनान, जितने भी अरकान थे पीटीआई के, वो पीटीआई के हैं। यानी कि बल्ले का निशान ले लेना, निशान ले लेना उनका कोई मायने नहीं रखता। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बल्ले का निशान जाने के बाद भी जो है वो तहरीक इंसाफ एक पार्टी थी, उसका चेयरमैन था, और जनाब उसके बाद जो है वो जितने भी आज़ाद अरकान इलेक्शन लड़ा वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अरकान हैं। अब इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। इसके ऊपर बात करते हैं, यानी कि अब एक तो इसके 63A का इतलाक होगा। ये जो आइनी तरामीम करने जा रहे थे, बंदे गायब कर रहे थे, बंदे उठा रहे थे, अब ये बंदे उठाएं गायब करें, आइनी तरमीम वाला प्रोग्राम नहीं हो सकता क्योंकि वो जो वोट है वो काउंट नहीं होगा। उसके बाद नाज़रीन, उन्होंने जजेस ने वजाहत की कि वाज़ेह मामला पचीदा बनाने, अबहाम पैदा करने की कोशिश मुस्तरद की जाती है। कमीशन के जरिए जारी फहरिस्त महज इंतजामी अमल है, मकसद तमाम मुतल्लिका अफराद को मालूमात और सहूलत फराहम करना है। और उसके बाद कानूनी तौर पर पाबंद जमादारी करने में नाकामी इनकार के नताइज हो सकते हैं, लिहाजा इलेक्शन कमीशन जमादारी फौरी पूरी करे। तो नाज़रीन, फौरी जमादारी पूरी करने का हुक्म जारी किया गया सुप्रीम कोर्ट के 8 जजेस की जानिब से अक्सरियती फैसला। फिर नाज़रीन, वजाहती बयान में मजीद कहा गया कि इलेक्शन कमीशन तस्लीम कर चुका है पीटीआई रजिस्टर्ड सियासी जमात है और इलेक्शन कमीशन का तहरीक इंसाफ अरकान के सर्टिफिकेट तस्लीम ना करना गलत है। इलेक्शन कमीशन को इस इक़्तिदाम के आइनी कानूनी नताइज का सामना भी करना पड़ सकता है। बार बार ये अब सुप्रीम कोर्ट ये वार्निंग जारी कर रही है कि जनाब इसका आपको नताइज भुगतना पड़ सकते हैं। सर्टिफिकेट जमा कराने वाले तमाम अरकान तहरीक इंसाफ के तस्वुर होंगे। फैसले का इतलाक कौमी और सूबाई असम्बलियों पर दोनों पर होगा। आप अंदाज़ा लगाएं, यानी कि तमाम के तमाम अरकान तहरीक इंसाफ के हैं, कोई फ्लोर क्रॉसिंग, कोई ये और कोई वो नहीं हो सकता। उसके बाद नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट के जजेस की वजाहत के मुताबिक इलेक्शन कमीशन की कन्फ्यूजन पैदा करने की कोशिश को सख्त अल्फाज में मुस्तरद किया जाता है। वाज़ेह किया जा चुका है फैसले पर अमल दरामद ना करने के नताइज का सामना करना पड़ सकता है। सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन को फैसले पर फौरी अमल दरामद
کی ہدایت کر دی اور کہا کہ انتخابی نشان سے محرومی کسی جماعت کے حقوق ختم نہیں کرتی، واضح کر دیا سپریم کورٹ نے۔ اور پی ٹی آئی سیاسی جماعت تھی اور ہے اور انتخابات میں بھی نشستیں حاصل کی، یعنی کہ 2/3 تھرڈ اکثریت یہ وہ گئی نون لیگ کی، اور جناب وہ جو مخصوص نشستیں انہوں نے بانٹی تھی وہ گئی نون لیگ سے، پیپلز پارٹی سے، اور جو اضافی سیٹیں گئی تھی، تو لہٰذا ایکسٹینشن آئینی ترمیم والا پروگرام جو ہے وہ اچھی طرح جو ہے وہ واڑ کے رکھ دیا سپریم کورٹ نے۔ اس کے بعد ناظرین میں الیکشن کمیشن کا وضاحت مانگنا دراصل عدالتی فیصلے پر عمل درآمد میں رکاوٹ ڈالنا ہے۔ الیکشن کمیشن بیرسٹر گوہر علی خان کو تحریک انصاف کا چیئرمین تسلیم کر چکا ہے۔ پارٹی چیئرمین تسلیم کرنے کے بعد الیکشن کمیشن اپنا موقف سے پھر نہیں سکتا۔ انتخابی نشان سے محرومی کسی جماعت کے حقوق ختم نہیں کر سکتی، سیاسی جماعت تھی اور یہ میں نے آپ کو بتا دیا۔ اس کے بعد ناظرین کرام اب یہ تمام چیزیں جو ہے اب فیصلے میں جو مزید کہا گیا ہے کہ پی ٹی آئی 15 دن میں مخصوص نشستوں کے لیے اپنی فہرست جمع کرائے۔ 80 میں سے 39 ایم این ایز پی ٹی آئی سے وابستگی ظاہر کر چکے ہیں، باقی 41 ارکان 15 دن میں پارٹی وابستگی کا حلف نامہ دیں، اور جناب یہ وہ تمام چیزیں، اور اس کے اوپر نون لیگ اور پیپلز پارٹی والے نے درخواست دائر کر چکے ہیں اس کے اوپر۔ لیکن آپ اندازہ لگائیں کہ یہ جناب جو مخصوص نشستیں ہیں وہ واضح کر دی سپریم کورٹ نے، جناب یہ پاکستان تحریک انصاف کی بنتی ہیں، پاکستان تحریک انصاف فیصلہ جمع کروائے اور جناب جو ہے وہ ان کو مخصوص نشستیں دی جائیں ان کی، اور پھر جناب یہ سینٹ میں بھی پاکستان تحریک انصاف کے اور لوگ بھی آئیں گے، اور باقی جو چیزیں ہیں، اور یہ جو ایکسٹینشن والا معاملہ جو ہے وہ بڑھ کے رہ گیا۔ اب میں آپ کے سامنے ایک اور خبر رکھنا چاہتا ہوں کہ اب جو حکومت واردات ڈالنے جا رہی تھی اس کی کچھ تفصیلات سامنے آ گئی۔ آئینی ترامیم میں نئی عدالت کی قیام کی بھی تجویز شامل تھی، اس کی تفصیلات میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ اب ناظرین کرام حکومت کی جانب سے قومی اسمبلی میں منظوری کے لیے پیش کیے جانے والے مجوزہ آئینی ترامیم کی تفصیلات سامنے آ گئی ہیں۔ اب ذرائع کے مطابق آئینی پیکج میں میثاق جمہوریت کے تحت آئینی عدالت کے قیام کا امکان ہے، جبکہ نئے چیف جسٹس کے ساتھ ساتھ نئی آئینی عدالت کے قیام کی تجویز بھی زیر غور ہے۔ آئینی عدالت کے لیے الگ چیف جسٹس کی تعیناتی کی تجویز زیر غور ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ نئی عدالت کا مقصد آئینی مقدمات اور مفاد عامہ کے مقدمات کو الگ الگ کر کے عدالت عظمیٰ پر بوجھ کم کرنا ہے، یعنی اس طرح کی واردات جو ہے وہ ڈالی جا رہی تھی حکومت کی جانب سے۔ پھر حکومتی ذرائع کا بتانا ہے کہ نئی آئینی عدالت کے قیام کا معاملہ مجوزہ آئینی ترمیم کا حصہ ہوگا۔ مفاد عامہ کے دیگر کیسز موجود سپریم کورٹ میں سنے جائیں گے، جبکہ آئینی عدالت 5 رکنی ہونے کی تجویز ہے۔ اور ذرائع کے مطابق آئینی عدالت میں آئین کے آرٹیکل 184، 185 اور 186 سے متعلق درخواستوں کی سماعت ہوگی۔ آئینی عدالت کی تشکیل میں 4 صوبوں اور وفاق کے ججز کی نمائندگی کی تجویز بھی زیر غور ہے۔ آئینی عدالت میں صوبوں کی طرف سے آئین کی تشریح کے معاملات بھی زیر غور آ سکتے ہیں۔ یہ ناظرین وضاحت آئی ہے، حالانکہ ابھی تک آج بھی سینٹ اور قومی اسمبلی کا اجلاس جاری ہے جس میں یہ ایجنڈا نہیں آئینی ترمیم والا، اور ہفتہ اتوار کو اجلاس بلانے کا ان کا مقصد یہی تھا، لیکن آئین ٹائم یا ان ٹائم کے اوپر جو سپریم کورٹ نے جو ہے وہ تمام کے تمام ان کے خواب چکنا چور کر دیں۔ یہ ناظرین آج کی اہم اپڈیٹ سی میں آپ کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اپنے اس چینل کا بھی۔ پاکستان زندہ باد۔